नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जनाब मोहतरम सर शाहिद साहब और क्वीन इंग्लिश स्कूल की तमाम टीम, इंतज़ामिया, वालिदैन, जुमला तलबा तालिबात और तमाम मुहिब्बीन व बस्तगान क्वीन इंग्लिश स्कूल, आप तमाम अहबाब को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। और बारे दिगर मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ और शुक्रिया अदा करता हूँ जनाब सर शाहिद साहब का कि हमेशा की तरह आज भी इज़्ज़त अफ़ज़ाई की। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस इदारे को हमेशा आपकी खिदमत के लिए और आप मुल्क व कौम की, इस्लाम की खिदमत के लिए इसी तरह काम करने की तौफीक दे। बड़ी ही खुशी होती है जब ऐसे तालीमी लोगों के साथ बैठने का मौका मिलता है और उनसे बात करने का मौका मिलता है। मैं देख रहा था आप क्वीन इंग्लिश स्कूल की हिस्ट्री को और आपकी डॉक्यूमेंट्री को, 27 साल एक ज़िंदगी का एक हिस्सा होता है, अरसा होता है। और सूफिया ये कहते हैं कि जो मुस्तकिल मिजाजी होती है वो खुद अपनी ज़ात में एक करामत होती है। तो अगर हम किसी शख्स में इतनी देर एक ही काम को करते रहने की काबिलियत देखते हैं तो वो वली की सिफ्त उसके अंदर अल्लाह पाक शामिल कर देता है। तो मैं चाहता हूं कि सर शाहिद साहब के लिए क्लैपिंग करें कि इतनी मुस्तकिल मिजाजी के साथ 3 दिहाइयों से इस इलाके की खिदमत कर रहे हैं और मुल्क व कौम का नाम रोशन कर रहे हैं। मैंने 2 बातें आपसे गुजारिश करके इजाज़त चाहूँगा। पहली बात तो यह है कि इंसान की ज़िंदगी के 2 पहलू होते हैं। जो इंसान ज़िंदगी जीता है वो 2 तरीक़ों से ज़िंदगी जीता है। एक उसकी ज़िंदगी का इनफरादी पहलू होता है और एक उसकी ज़िंदगी का इज्तिमाई पहलू होता है। जो इनफरादी पहलू होता है, मैं ये समझता हूँ कि उसकी पूरी ज़िंदगी का दारोमदार उस इनफरादी पहलू पे होता है। मिसाल के तौर पर हम जिस भी शख्सियत से बात करते हैं, जिस शख्स से बात करते हैं, तो वो कहता है कि मैं अकेला क्या कर सकता हूँ, एक मेरे करने से क्या हो सकता है, एक मैं अच्छा हो जाऊंगा तो क्या कर लूँगा। तो मैं ये समझता हूँ कि इज्तिमात के लिए अफराद की ज़रूरत पड़ती है और उन अफराद में एक इनफरादियत होती है और इनफरादियत वो आप एक शख्सियत होती है जो आप में से सारे अपनी अपनी एक शख्सियत के हामिल हैं और तमाम लोग अपनी अपनी एक शख्सियत रखते हैं। तो सबसे पहले अगर हम ये चाहते हैं कि पूरा माशरा तब्दील हो जाए तो फिर हमने सबसे पहले ये देखना है कि जो मेरी ज़िंदगी का इनफरादी पहलू है, जो अपनी ज़िंदगी मैं गुजार रहा हूँ, वो किस तरह की गुजार रहा हूँ। मतलब वो क्या कहते हैं, अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर, हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा। जो शख्स भी ये सोचता है कि मैं अकेला क्या कर सकता हूं, तो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को देख लें। आप नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाबरकत ज़ात को देख लें कि पूरी कायनात में अगर कोई इंसानों के लिए इनकलाब बर्पा किया तो वो मेरे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया और वो अकेली शख्सियत थी। आप कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की बात कर लेते हैं तो बहुत सारे मददगार तो हो सकते हैं, लेकिन उन अकेलों ने मुस्तकिल मिजाजी के साथ जब कोशिश की तो वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है, वो आपको इज़्ज़तों से नवाजता है। अकेला ही चला था जानिबे मंजिल, लोग मिलते गए कारवां बनता गया। अगर आप ये चाहते हैं कि कारवां बने तो उससे पहले सबसे पहले अपनी ज़िंदगी के इनफरादी पहलू को निखारना होगा और अपनी शख्सियत को निखारना होगा है। और उसकी सबसे बड़ी जो वजह है और ज़रिया है वो ये हो सकता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें हुक्म दिया है कि हर मर्द और औरत पर इल्म हासिल करना फ़र्ज़ है। हम ये समझते हैं कि डॉक्टर बनना, और बाज़ दफ़ा हम ये समझते हैं कि इल्म हासिल करो खा तुम्हें चीन जाना पड़े, इस तरह की बातें। अब हमें ये समझ नहीं आती कि इल्म हासिल करना, कौन सा इल्म हासिल करना फ़र्ज़ है। तो मैं ये समझता हूँ, बल्कि हदीस में भी आता है, आपके ऊपर वो तमाम इल्म हासिल करना फ़र्ज़ है जो अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात हैं, और वो तमाम इल्म हासिल करना, उसके बारे में जानना हर
مسلمان پہ فرض ہے جس کا اس کو پتہ نہیں ہے. آپ نے اپنے بچوں کی تربیت کیسے کرنی ہے اگر آپ کو نہیں پتا تو یہ آپ کی غلطی ہے, آپ کی کمزوری ہے. اور ہر حاکم سے اس کے محکوم کے بارے میں پوچھا جائے گا. تو کیا آپ رب کو یہ جواب دیں گے کہ باری تعالیٰ مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ اپنے بچے کو میں نے سکھانا کیا ہے؟ تو اللہ رب العزت کہے گا کہ میں نے تمہیں کہا تھا کہ تم پہ فرض ہے علم حاصل کرنا, کہ ماں بنتے کیسے ہیں, اچھی ماں کہتے کس کو ہیں, یہ سیکھنا آپ تمام لوگوں کا فرض ہے. اور اگر انفرادی طور پر آپ اپنے اوپر کام کرنا شروع کر دیں گے, وہ کہتے ہیں کہ سب سے آسان کام دنیا میں کون سا ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ آسان کام کسی کے اوپر تنقید کرنا ہے, کسی کو غلط کہنا ہے. اور سب سے مشکل کام یہ ہے کہ اپنی ذات کی درستگی کے لیے اپنے اوپر تنقید برداشت کرنا اور اپنے اوپر آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر اور رات کو جب بستر پہ لیٹتے ہیں تو اپنا محاسبہ کریں کہ آج میں نے زندگی میں کیا کیا ہے. تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ زندگی کے کس موڑ پہ کھڑے ہیں اور آپ کی اپنی شخصیت میں کتنی خامیاں ہیں. آج اس وزن میں سر شاہد صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہ پیغام آپ کو دے کے جانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اجتماعی طور پر آپ کے معاشرے میں تبدیلی آئے تو اس کی جو پہلی اینٹ ہے, وہ پہلا ذریعہ ہے, پہلی سیڑھی جو ہے, پہلا سٹیپ جو ہے, وہ آپ کی اپنی ذات میں آپ نے آج سے تبدیلی لانا شروع کر دینی ہے. اور اس میں سب سے پہلی تبدیلی اگر آپ جو لا سکتے ہیں وہ اپنی شخصیت کو علم سے آراستہ کرنا. جن چیزوں کا آپ کو نہیں پتا ان کو اپنے اندر, اپنی ذات کے اندر شامل کر لینا, یہ آپ کا پہلا کام ہے. اگر آپ یہ کرنا شروع کر دیں گے تو وہ دن دور نہیں کہ یہ پورا معاشرہ اجتماعی طور پر بھی آپ کی انفرادیت کی وجہ سے آپ کا پورا گھر ٹھیک ہو سکتا ہے. اور آپ کے گھر ٹھیک ہونے کی وجہ سے ایک محلے, ایک گاؤں, ایک قصبے, ایک شہر, ایک صوبے میں پیغام پہنچ سکتا ہے. اور یہ سارا کام آپ کی ایک انفرادی شخصیت سے ہو سکتا ہے. آپ دیکھیں ایک مسجد کا امام ہوتا ہے, اکیلا آدمی ہوتا ہے, اور ہم تمام کہتے ہیں پیچھے اس امام کے اللہ اکبر کرتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اسلام نے ایک امام کو جو حاکم ہوتا ہے, جو اپنے گھر کا سربراہ ہوتا ہے, ہر وہ شخص سربراہ ہے جس کی بات سننے کے لیے 2-4 لوگ موجود ہیں. آپ کے 3 بچے ہیں تو آپ سربراہ ہیں, آپ اس کا جواب دیں ہیں, آپ نے اس کا جواب دینا ہے. تو آپ جب اپنے گھر کی تربیت کرنا شروع کر دیں گے اور اپنی خامیوں کو دور کر کے اپنے بچوں کو سکھانا شروع کر دیں گے. ایک چھوٹی سی مثال کر کے میں اینڈ کرتا ہوں کہ اسکول سے فون جاتا ہے گھروں میں. سر شاہد صاحب, اسکول سے فون جاتا ہے گھر میں ایک باپ کو, وہ جا کے کہتا ہے, فون پہ جاتی ہے, مس کال کرتی ہیں, السلام علیکم سر, کیا حال ہے, خیریت سے ہیں, آپ کا بیٹا اسکول میں پنجابی بہت بولتا ہے تو اس کو اردو سکھائیں. تو وہ فون کے درمیان میں کہتا, اوے تو پنجابی بولنے جا کے. تو جب وہ خود پنجابی بولتا ہے تو کبھی بچہ اردو نہیں سیکھ سکتا ہے. یہ ایک مثال میں نے دی ہے. یعنی اگر آپ خود اچھے ہیں, آپ بچے کی اچھی تربیت کرتے ہیں, سچ بولتے ہیں, خود نماز پڑھتے نہیں اور بچے کو کہتے ہیں پڑھیں, تو اثر کبھی بھی نہیں ہوگا. تو انفرادی شخصیت میں بہت لمبی بات ہے, کنکلیئر کر کے یہ بتا رہا ہوں کہ اپنی شخصیت کے اندر ایک فرد جو ہوتا ہے وہ پورے کے پورے نظام کو تبدیل کر سکتا ہے. اور اس کے لیے سب سے ضروری کام یہ ہے کہ اپنی شخصیت کو نکھاریں. جو خامی کمی آپ کی طرف سے آپ کے اندر, اللہ نے آپ کو مکمل بنایا, جس کے ہاتھ, کان, ناک, منہ, آنکھیں سلامت ہیں, اللہ نے تو اس کو مکمل بنا دیا ہے. اب اس نے اپنی شخصیت کو کیسے نکھارنا ہے وہ انسان کے اوپر ہے. تو مجھے یقین ہے کہ اگر آپ تمام لوگ کوشش کرنا شروع کر دیں گے تو وہ دن دور نہیں کہ آپ کی انفرادیت کی وجہ سے اس پورے ملک پاکستان میں اور عالم اسلام میں ایک انقلاب برپا ہوگا. اور مجھے یقین ہے کہ جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا, پھر جہاں سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا. اے وطن کی مٹی مجھے ایڑیاں رگڑنے دے, مجھے یقین ہے کہ چشمہ یہیں سے نکلے گا. Thank you so much. Thank you so much, sir, for your inspiring address and valuable message. I hope our students follow your thoughts. اب میں ریکویسٹ کروں گی پرنسپل آف کوئن انگلش سیکنڈری اسکول سر محمد شاہد کو کہ وہ آئیں اور ہمارے معزز مہمانوں کو اے وطن